बैंक वाल्ट का ये दरवाज़ा 20 टन वजनी है। इसकी दीवारें भी मुकम्मल स्टील की हैं। इसके मेमारों को इसकी मजबूती का इतना यकीन था कि इसमें सिक्योरिटी अलार्म तक नहीं लगाया, क्योंकि इसे अनब्रेकेबल वाल्ट समझा जाता था। मगर डकैतों ने ऐसा मास्टर प्लान बनाया कि वाल्ट और इसके बनाने वालों का सारा भरम तोड़ डाला। डकैत वाल्ट के अंदर छुपकर 27 घंटे तक लॉकर्स में से माल इकट्ठा करते रहे। ये मास्टर प्लान आखिर था क्या, और ये वारदात तारीख की सबसे बड़ी डकैती क्यों मानी जाती है? 19 जुलाई 1974 के सोमवार का सूरज तुलू हो चुका था और फ्रांस के शहर नीसा में सोसाइटी जनरल नामी बैंक का स्टाफ पहुंच चुका था। ये बैंक दुनिया का महफूज तरीन वाल्ट रखने वाला बैंक माना जाता था। बैंक का स्टाफ रूटीन के मुताबिक वाल्ट खोलने गया। इसका दरवाज़ा बहुत हैवी और मजबूत था, जिस पर एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड लॉक लगा हुआ था। स्टाफ ने लॉक पर कोड सेट किया, मगर दरवाज़ा नहीं खुला। याद रहे, ना खुलना कोई बड़ी बात नहीं थी कि ये मसला तो पहले भी कई बार पेश आ चुका था, क्योंकि दरवाजे का वजन नाकाबिले यकीन हद तक ज्यादा यानी 20 टन था। इसलिए ये कभी कभार फंस जाता था। तो बैंक स्टाफ को यही लगा कि आज भी पहले की तरह ही फंस गया होगा। लिहाजा उन्होंने ये वाल्ट बनाने वाली कंपनी को फोन किया। कुछ ही देर में कंपनी से एक्सपर्ट पहुंच गए और दरवाज़ा खोलने की कोशिश करने लगे। मगर अब की बार इन एक्सपर्ट्स की भी बस होने वाली थी और दरवाज़ा इन्हें हैरान करने वाला था। उन्होंने 1000 कोशिश की, मगर दरवाज़ा किसी तौर पर खुलने को तैयार ना हुआ। अब तक बाहर कस्टमर्स की लाइन लग चुकी थी और बैंक की इज्जत और क्रेडिबिलिटी दांव पर लग चुकी थी। 3 घंटे की तगोदो के बाद बिलाखिर फैसला हुआ कि ड्रिल मशीन से वाल्ट की दीवार में सुराख करके देखा जाए कि दरवाजे में क्या चीज़ फंसी है। ना तो वाल्ट के दरवाजे पर फोर्स एंट्री के कोई निशानात थे, ना इसकी दीवारों पर। हैवी ड्यूटी ड्रिल मशीन से जब दीवार में छेद करके बेसब्री से अंदर झांका गया तो बैंक और कंपनी दोनों ने सर पकड़ लिए। दरवाजा अंदर से किसी ने वेल्ड करके बंद किया हुआ था। वारदात का मंजर आंखों के सामने होने के बावजूद भी इस पर यकीन कर पाना मुश्किल था, क्योंकि वाल्ट के अंदर जाने का तो सिर्फ एक ही जरिया था, इसका दरवाजा। ना तो इसमें कोई रोशनदान था, न खिड़की, यानी दरवाजे के अलावा तो कहीं से भी इसमें मक्खी तक जाने की भी गुंजाइश नहीं थी। सामने का मंजर देखकर सबको ये एहसास तो हो चुका था कि यहाँ कुछ बहुत ही एबनॉर्मल है। लिहाजा मशीनरी मंगवाई गई ताकि दीवार तोड़कर अंदर जा सकें। ये काम काफी टाइम कंज्यूमिंग था, क्योंकि एक तो ये दीवारें बहुत मोटी और मजबूत थीं, दूसरा इन दीवारों के बीच में भी स्टील की मोटी चादर लगाई गई थी। कई घंटों की कोशिशों से एक बंदे के गुजरने की जगह बनी। अंदर का मंजर नाकाबिले यकीन था। वाल्ट लुट चुका था, लॉकर्स टूटे और खुले पड़े थे, और दिलचस्प बात ये कि वाल्ट की दीवार पर ये मशहूर अल्फाज लिखे थे, जिनकी इंग्लिश में ट्रांसलेशन बनती है विदाउट आर्म्स, विदाउट हेट, विदाउट वायलेंस। हैरतों में गर्क बैंक का स्टाफ अभी सर ही पीट रहा था कि उन्हें वाल्ट के फर्श में एक सुरंग बनी दिखाई दी। आगे की तहकीक अब पुलिस ने संभाल ली। वाल्ट में कुल 4000 सेफ थे। डकैत 400 सेफों को तोड़कर उनमें से पैसे, सोने की ईंटें और दूसरे जरो जवाहिरात निकालकर गायब हो चुके थे। खोदी गई सुरंग शहर की सबसे बड़ी सीवरेज लाइन में जा निकली थी। सुरंग की खुदाई में इस्तेमाल हुए टूल्स और बाकी चीजें सुरंग में ही पड़ी थीं, जिनमें गैस सिलेंडर्स भी शामिल थे, जिनकी मदद से डकैतों ने वेल्डिंग टार्च चलाई थी। सुरंग से ताज़ा हवा के लिए वेंटिलेशन इक्विपमेंट और करीब 1 किलोमीटर लंबी बिजली की केबल भी मिली। ये डाका उस वक्त $20 मिलियन की मालियत से भी ज्यादा था, जिसकी मालियत आज के हिसाब से $110 मिलियन के लगभग और रुपए में 30 अरब बनती है। ये न सिर्फ सदी की सबसे बड़ी बैंक डकैती थी, इसकी पुलिस इन्वेस्टिगेशन को भी फ्रांस की सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेशन कहा गया। अब तक इस डकैती की खबर सारी दुनिया में फैल चुकी थी। बैंक की रेपुटेशन का तो भरकस निकला ही था। ये वारदात फ्रेंच पुलिस के लिए भी काबिले अफसोस होने के साथ साथ बहुत बड़ा इम्तिहान भी थी। कई महीने तक पुलिस ने एड़ी चोटी का जोर लगाया। आसपास से लोगों को पकड़ा, पूछताछ की, बैंक के स्टाफ से तफ्तीश की, मगर कहीं से भी डकैतों का सुराग न मिल सका। 3 महीने बाद अक्टूबर 1974 में पुलिस को एक बहुत बड़ी लीड मिली। डकैतों का एक साथी उसकी गर्लफ्रेंड की टिप पर पकड़ा गया। ताहम वो मुसलसल इनकार करता रहा, लेकिन पुलिस के अच्छी तरह धोने पर सारी गैंग का बता दिया। पुलिस के लिए हैरान कुन इंकशाफ ये था कि ये गैंग तो छोटी मोटी चोरी चकारी के लिए जानी जाती थी। ये लोग अपने तौर पर इतनी बड़ी बैंक डकैती की वारदात कर डालेंगे, ये बात पुलिस को हजम नहीं हो रही थी। पुलिस का अंदाजा दुरुस्त था, इस मंसूबे का असल मास्टरमाइंड वाकई में कोई और था।
تفتیش کے دوران اس گینگ کے ممبرز نے پولیس کو ایک بندے کا نام بتایا کہ وہی اس واردات کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ البرٹ نامی یہ شخص دراصل ایک فوٹوگرافر تھا۔ جب پولیس نے اسے گرفتار کیا تو یہ کسی بھی طرح مجرم نہیں لگ رہا تھا۔ سادہ لباس، سادہ طرز زندگی اور شہر کے مضافات میں عام سے گھر میں رہائش۔ اس کے پڑوس سے بھی سبھی نے گواہی دی کہ البرٹ تو سیدھا سادہ فوٹوگرافر ہے جو بس اپنے کام سے کام رکھتا ہے، مگر البرٹ پڑوسیوں اور پولیس کی سوچ سے کہیں زیادہ آگے کی چیز تھا۔ تاہم پولیس کو زیادہ تگودو نہیں کرنی پڑی۔ البرٹ نے خود ہی فوراً سے قبول کر لیا کہ بینک ڈکیتی کی واردات کا ماسٹر مائنڈ وہی ہے۔ اب بظاہر تو پولیس نے یہ کیس حل کر لیا تھا، مگر در حقیقت یہ تو ابھی شروعات تھی۔ البرٹ نے بتایا کہ اس نے اسی بینک میں لاکر لیا تھا۔ اسی بہانے وہ اندر جا کر والٹ اور سارے لاکرز کی تصویریں بنا لیتا۔ اس نے پہلے ایک الارم کلاک میں رات کا الارم سیٹ کیا اور اسے اپنے لاکر میں رکھ دیا۔ جب الارم بجنے پر بھی نہ کوئی الرٹ ہوا، نہ کوئی سیکیورٹی الارم بجا، تو اسے کنفرم ہو گیا کہ والٹ میں کوئی سیکیورٹی سسٹم نہیں لگا۔ اگلے سٹیپ میں وہ انجینئر کے بھیس میں سٹی گورنمنٹ کے آفس گیا اور شہر کا نقشہ نکلوایا۔ اس میں دیکھا کہ شہر کی سیوریج لائن اس بینک کی کس سائٹ پر کتنے فاصلے پر موجود ہے۔ یہ سب دیکھ کر کیلکولیشن کی تو معلوم ہوا کہ قریبی سیوریج لائن سے صرف 26 فٹ کی سرنگ کھود کر بینک کے وارڈ تک پہنچا جا سکتا ہے، مگر اس کام کے لیے کافی محنت درکار تھی۔ لہٰذا البرٹ نے شہر کے ایک گینگسٹر سے رابطہ کیا اور اسے تفصیل سے اپنا پلان سمجھایا، جو گینگسٹر کو بھی پسند آیا اور اس نے اپنے آدمی اس کام پر لگا دیے۔ سرنگ کھودنے میں قریب 2 مہینے لگ گئے، کیونکہ ایک تو سارا کام ہاتھوں سے کرنا تھا، دوسرا یہ کام صرف رات کے وقت ہی ہو سکتا تھا جب بینک میں کوئی نہیں ہوتا۔ اس دوران البرٹ پوری طرح تسلی کرتا رہا تھا کہ کھدائی کی آواز روڈ تک بھی نہ پہنچنے پائے، اور بالآخر 18 جولائی ہفتے اور اتوار کی رات کو وہ لوگ والٹ میں داخل ہو گئے اور اگلے 27 گھنٹوں تک پورے سکون سے لاکرز توڑے اور لوٹ مار کی، جس دوران انہوں نے وہیں پر ہی لنچ اور ڈنر بھی کیا، اور واردات مکمل کر کے جاتے ہوئے یہ مشہور الفاظ دیوار پہ لکھ کر گئے جو ہم پیچھے بتا چکے۔ عدالت میں البرٹ نے جج کے سامنے بھی اپنا جرم قبول کر لیا۔ تفتیش کے دوران اس نے اپنے اس منصوبے کے ثبوت اور لوٹے گئے پیسے اور مال کی تفصیلات ایک کاغذ پر کوڈ ورڈ میں لکھی تھی، اور کہا تھا کہ اس سارے ثبوت کی ڈی کوڈنگ وہ صرف جج کو ہی بتائے گا۔ لہٰذا جج نے اس کی ڈی کوڈنگ کے لیے البرٹ کو اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ البرٹ وہ پیپر اور شہر کا نقشہ جج کو تھما کر سمجھانے لگا۔ جج نقشے کو سمجھنے کی ہی کوشش کر رہا تھا کہ البرٹ نے جج کے پیچھے موجود کھڑکی سے باہر چھلانگ لگا دی۔ البرٹ نیچے کھڑی ایک کار کی چھت پر گرا اور اس کے انتظار میں پہلے سے موجود موٹر سائیکل پہ بیٹھ کر رفو چکر ہو گیا۔ پولیس نے اسے ڈھونڈنے کی لاکھ کوشش کی، مگر اس کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ کئی سالوں بعد اس کا ایک انٹرویو اٹلی کے ایک ٹی وی شو میں نشر ہوا، جس میں اس نے بتایا کہ اسے 12 سال کی عمر سے ہی خزانوں کا شوق تھا۔ اس ڈکیتی سے اس نے وہی شوق پورا کیا ہے۔ اس نے بتایا کہ اس انٹرویو کے ذریعے وہ فرینچ پولیس کو اس کی اوقات یاد دلا رہا ہے۔ اس کے بعد البرٹ کہاں گیا، یہ راز آج تک راز ہی ہے۔ دنیا کو بس اتنا معلوم ہو سکا کہ 1989 میں البرٹ وفات پا گیا۔ اس کی والدہ کا کہنا تھا کہ کوئی البرٹ کی میت ان کے دروازے پر رکھ گیا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔